अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक होंगे। जी मैं आज आप लोगों को मेल और फीमेल का कुछ राज बताना चाहता हूँ। कोई ऐसी बीमारी के बारे में बताना चाहता हूँ मेल फीमेल नौजवानों को पता नहीं होती। वो क्या चीज़ है? जो नौजवान लड़का है या शादीशुदा है, शादीशुदा तो ये पहली बात है, वो गलती नहीं करते, उनको समझ आ जाती है। जो नौजवान गलती करते हैं, जो मेल है, ठीक है, वो क्या गलती करती हैं? वो नौजवानी के नशे में, नौजवानी का नशा भी है। नौजवानी का क्या नशा है? वो ये नशा है, बस आपको एक चीज सवार होगी, मैं अब अपने अंदर की गरमाइश निकाल दूं, जैसा निकाल दो, गलत करूं या फीमेल से जाके अटैच हो जाऊं, भाई करना है काम। जो मेल और फीमेल की जो गलती है वो मैं आज आप लोगों को बताने जाता हूँ। वो बहुत बड़ी गलती है, बहुत बड़ी गलती। मैं उसको इश्यू दूंगा, बताऊंगा, क्योंकि उसका बहुत बड़ा नुकसान है मर्द के लिए, मेल के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। नौजवानी में उसको नहीं पता चलेगा। वो बात ये है, जो फीमेल को माहवारी आई हो, डेट बोलते हैं, माहवारी बोलती हैं, कपड़े बोलते हैं, हर जबान का अपना लफ्ज है, जिसको आए हुए हों महीने के बाद आती है फीमेल को, ठीक है, उसके अंदर आप लोगों ने जाके हम बिस्तरी कर लिया है, चाहे एक दफा की है, चाहे दो दफा या तीन दफा, बेड़ा गर्क हो गया हम बिस्तरी करने से। उसके अलावा मैं बता दूं, उसके अलावा आप लोगों ने हम बिस्तरी के अंदर, मतलब माहवारी के अंदर, लड़की को माहवारी है तो आप लोग, बीवी है, एक मिसाल दे रहा हूँ आप लोगों को, आपकी बीवी है, उसको माहवारी डेट आ चुकी है तो आप उसके साथ सो रहे हैं। नौजवान तो रुकेगा नहीं, वो कहेगा भी मैं मिलना चाहता हूँ। वो फीमेल रोक देती है, साथी रोक देगी, आपकी बीवी रोक देती है, वो कहती है नहीं। तो फिर आप लोगों ने प्यार करते हैं, किस करते हैं, उसके ऊपर नीचे घूमते हैं फिरते हैं। जो ऊपर नीचे घूम फिर रहे हैं, उसके अपना जिस्म, मेल का जो अज़ू खास है, तनासुल है, वो फीमेल के ऊपर चला जाता है, यूट्रस के पास, ठीक है, ऊपर चला जाए। वो जो खून आ रहा होता है, जो खून आ रहा है, वो खून आपके तनासुल के साथ लग जाता है, नफ्स के साथ लग जाता है। समझे, जो उसके जरासीम होते हैं, उसके बहुत जरासीम खतरनाक होते हैं। फीमेल के जरासीम उस वक्त खतरनाक होंगे जब माहवारी के अंदर होगी, ठीक है। आप लोगों का उसका ब्लड आप लोगों के अज़ू खास पे लग चुका है तो फिर भी आपको नुकसान मिलना शुरू हो जाएगा, कम मिलेगा। जो आप हम बिस्तरी कर लेंगे तो बेड़ा गर्क गया, फिर वो आपको टाइम लगेगा, 3-4 साल लग जाएंगे ठीक होने पे। फौरन कंट्रोल कर लिया है 6 महीने, एक दफा गए फौरन कंट्रोल करेंगे, 6 महीने आपके गुल, पता आपको नहीं चलेगा, आपके अंदर चलेगा, आपके सुप्रम को पता चलेगा, आपकी हड्डियों को पता चलेगा, आपकी ताकत है, कुव्वत बा को पता चलेगा, आपको नहीं पता चलेगा। उस वक्त पता चलेगा जब टाइम बहुत ज्यादा गुजर जाएगा, फौरन नहीं चलता पता, ठीक है जी। उससे आप परहेज करें। आप लोगों से गलती हो चुकी है, ठीक है, आप लोगों से गलती हो चुकी है तो मेरे चैनल पे अब्बास सर पर यूट्यूब पे जाएंगे, इस हवाले से वो नुस्खा मैंने भेजा हुआ है कुव्वत बा के लिए, वहां पे कुव्वत बा का जो मैंने नुस्खा बताया वो आप लोग इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इसको बोलते हैं, जब वो हो जाए उसको बोलते हैं सुजाक। सुजाक की फिर निशानी शुरू में निशानी बता देता हूँ यार, मेरी वीडियो तो लंबी हो जाएगी, आवाम पसंद नहीं करती वीडियो लंबी, वो कहते शॉर्टकट होनी चाहिए। शॉर्टकट में वीडियो में हम क्या आप लोगों से बयान करें, बीमारी क्या बयान करें या नुस्खा क्या बयान करें। मुझे तो उन दोस्तों पे गुस्सा आता है, कहते हैं जी शॉर्टकट वीडियो होनी चाहिए। शॉर्टकट में आपको लोगों को मैं तरीका नहीं समझा सकता, परहेज नहीं बता सकता, उसकी वजूहात नहीं आप लोगों के साथ शेयर कर सकता यार मैं, ठीक है। तो आप लोगों को निशानी बताना चाह रहा हूं, जो मेल और फीमेल से ये गलती हो जाए, फिर उसके बाद पता क्या होता है, मेल के अंदर पेशाब का पीला, हड्डियां दुखने लग जाती हैं, घुटने के अंदर कड़ाके निकलना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। पेशाब का पीलापन हो जाएगा, पेशाब करने के बाद आपको कतरे आएंगे, पेशाब के जो कतरे आएंगे ऐसे लगेगा जैसे साड़ मच रहा हो, जलन, बहुत ज्यादा जलन पेशाब के अंदर होगी। फिर पेशाब आपका छोटा पेशाब रुक रुक के आएगा, ये निशानी है, इसको बोलते हैं सुजाक।
ٹھیک ہے، سوزاک کا میں نے نسخہ بتایا ہوا ہے اپنے چینل پہ، آپ وہ جا کے دیکھیں گے، آپ لوگوں کو بنا لیں۔ سوزاک کے حوالے سے میں نسخہ بتا چکا ہوں ویڈیو کے اندر، ٹھیک ہے، عباس اربل پہ جائیں گے، سوزاک کے حوالے سے آپ لوگوں کو ویڈیو مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ وہ سوزاک کو جو نسخہ آپ لوگوں استعمال کریں گے انشاءاللہ تعالی جلدی آپ لوگوں کو کنٹرول ہو جائے، ٹھیک ہے۔ سوزاک ویسے بھی ہو جاتی ہے، ایک تو سوزاک ہوگی اس وجہ سے، جو یہ سوزاک ہوتی ہے بہت خطرناک ہے۔ سوزاک کی دوائی کھائیں گے، قوت با کی دوائی جو ہوگی، قوت با جمع کا لفظ ہے، پھر اس کے اندر آپ امساک اور انتشار کی دونوں کی دوائی کھائیں گے۔ جو سوزاک ہے، سوزاک کی نشانی یہی ہے جو میں بتا چکا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ آپ لوگ نہیں بنا سکتے، بننی جنی لیں تو آپ ہم سے بننی جنی بھی لے سکتے ہیں۔ آپ ہمارے دواخانے کا وزٹ کرنا چاہیں تو میرے فیس بک پہ بھی نمبر ہے، یوٹیوب پہ بھی نمبر ہے، میرا جو چینل کا ہے عباس اربل ہے، فیس بک پہ جائیں گے عباس اربل نام کا پیج ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ نمبر مل جائے گا۔ آپ ڈائریکٹ رابطہ بھی کر سکتے ہیں، واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، آنا چاہیں تو آپ بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ آپ لوگوں کو میرا ایڈریس بھی مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو میرے ایک دوست، میں نے کل 2-3 دن ہو گئے، اس نے میسج کیا تھا بھائی زخم کے حوالے سے کوئی بتائیں، ویڈیو ہمیں علاج بتائیں، زخم کا کوئی علاج بتائیں۔ زخم تو بول دیا انہوں نے، واضح نہیں کیا زخم کیسے ہے، زخم بھی کئی طریقے کار، میں علیحدہ ویڈیو بنا دوں گا اس کی۔ فی الحال جو میں سوزاک کے حوالے سے ویڈیو بنا رہا ہوں، مہربانی کریں، نہیں آپ علاج فوراً کر سکتے، ٹائم زیادہ جائے گا، آپ کے سپرم ڈیڈ ہو جائیں گے، 0 پوائنٹ پہ آ جائیں گے، جب 0 پوائنٹ پہ آئیں گے پھر اس کو جانا، اوپر جانا ٹائم لگ جائے گا، بہت مسئلہ بنے گا آپ لوگوں کو، بہت زیادہ مسئلہ بنے گا۔ کہیں شاید یہ بہت بول کے ہمیں ڈرا رہا ہے، ڈرا نہیں رہا۔ کوئی ایسا مریض آپ کے ساتھ مل بھی جائے نا، دوستوں کے ساتھ محفل کے ساتھ کوئی مل بھی جائے، بتائے گا واقعی یہ چیز ہے۔ سوزاک تو ایک میں بتانے جا رہا تھا، ایک حوالے سے ہوتا ہے میل اور فیمیل کے ڈیٹ کے اندر ملنا، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں نے بہت چیزیں گرم کھائی ہیں، گرم چیز، چاول بہت زیادہ استعمال کر رہے ہیں، گوشت زیادہ استعمال کر رہے ہیں، ڈرنک استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی ایسی چیزیں یا دوائی استعمال کر رہے ہیں آپ اپنی فیملی کے ساتھ، اپنا ساتھی کے ساتھ گپ شپ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ گپ شپ سے مراد یہ کہنا چاہتا ہوں، اپنے ساتھی کے ساتھ ہم اس لیے کرنا چاہتے ہیں، دوائی زیادہ استعمال کریں گے گرم، پھر بھی آپ لوگوں کو سوزاک ہو جاتا ہے، پھر وہ گردے بھی ڈیمیج ہو جاتے ہیں۔ تو میں نے ایک ویڈیو سوزاک کے حوالے سے اسپیشل بنائی ہے، سوزاک کے حوالے سے، وہ جا کے آپ اس کو واچ کریں۔ نسخہ آسان طریقے سے بنا سکتے ہیں، نہیں بنا سکتے تو ہم ہمارے دواخانے کا وزٹ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، ورنہ ہوم ڈلیوری بھی منگوا سکتے ہیں، جو اس کے ریچارج ہوں گے وہ آپ پے کریں گے، مل جائے گی جی۔ اور ہمارے دواخانے پہ بھی اپنا بواسیر کا نسخہ فی سبیل اللہ، خونی ہو یا بادی ہو، وہ بتائیں گے، کمنٹ کریں گے۔ بواسیر کا نسخہ ویسے میں نے ویڈیو بنائی ہے، وہ جا کے آپ اس کو ویڈیو کو واچ کریں گے، بواسیر پارٹ 2 میں وہ دیکھیں گے بھی، میں اس کو مکمل ویڈیو میں بتا رہا ہوں کیسے آپ لوگ بنا سکتے ہیں اس کو، تو جا کے وزٹ کریں۔ وہاں پہ نہیں بنانا چاہتے، فی سبیل لینا چاہیں تو اپنا ایڈریس، فون نمبر، ٹھیک ہے، دیں گے تو آپ کے پاس دوائی پہنچ جائے گی، اور بتائیں گے بھی ہمیں خونی ہے یا بادی بواسیر ہے جی۔ آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشن کر دیں، ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں، ہماری نیکسٹ ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ خدا حافظ۔